पाकिस्तान ने भारत के स्टेट स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी की तफसीलात दुनिया के सामने पेश कर दी। भारत 20 साल से रियासती दहशतगर्दी की पॉलिसी जारी रखे हुए है। खजदार हमले में फितना हिंदुस्तान मुलविस है। हमला भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ की सरपरस्ती में हुआ। दहशतगर्दों के बुज़दिलाना हमले में 6 बच्चे शहीद हुए। दहशतगर्दों को हमले के खतरनाक नताइज भुगतना होंगे। भारत बलूचिस्तान में बदअमनी फैलाना चाहता है। भारत खित्ते में अमन को सबोटाज कर रहा है। दहशतगर्दों को फंड्स फराहम करता है। मुख्तलिफ गिरफ्तार दहशतगर्दों ने भारतीय पुष्टपनाही का एतराफ़ किया। हम दुनिया को बता रहे हैं भारत खित्ते में दहशतगर्दी का मरकज़ है। अफगानिस्तान अदम इस्तेहकाम की भारतीय साजिश का आलाकार न बने। अफगानिस्तान अपनी सरजमीन पर दहशतगर्दों की पनाहगाहें ना बनने दे। जब हम भारत को जवाब दे सकते हैं तो क्या इन दहशतगर्दों को नहीं संभाल सकते। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की न्यूज़ ब्रीफिंग। कहा, दहशतगर्दों को बलूचिस्तान की तरक्की हजम नहीं हो रही। दहशतगर्द अपने मकसद में कभी कामयाब नहीं हो सकते। दहशतगर्दों को भी पता है वो कभी बलूचिस्तान को अलहदा नहीं कर सकते। फितनातुल हिंदुस्तान बलूचिस्तान की तरक्की का दुश्मन है, नहीं चाहता बलूचिस्तान तरक्की करे। भारत और फितनातुल हिंदुस्तान पाकिस्तान का कुछ नहीं बिगाड़ सकते। फितनातुल हिंदुस्तान का ताल्लुक बलूचिस्तान से नहीं, सिर्फ भारतीय आकाओं से है। बलोच हमारे भाई और दिल का टुकड़ा है। ये बलोचों की जंग नहीं, ये भारत की प्रॉक्सीज हैं। माहरंग बलोच दहशतगर्दों की प्रॉक्सी है। इसका चेहरा दुनिया के सामने आ गया। जाफर एक्सप्रेस ऑपरेशन में हलाक दहशतगर्दों की लाशें मांगने माहरंग बलोच आई। माहरंग बलोच कौन होती है लाशें मांगने वाली? दहशतगर्दों की लाशें लवाहिकीन के हवाले की गईं। भारत ने एक जारहियत का नतीजा देख लिया। दोबारा शौक है तो हम तैयार हैं। भारत को दोबारा कोई गलत फहमी घमंड है तो आजमा ले। भारत को बार बार कह रहे हैं हमाकत ना करना। हम कभी नहीं झुकेंगे। भारत हकाइक को तस्लीम करे। पाकिस्तान ने दुश्मन का मुंह काला कर दिया। पूरी कौम दुश्मन के खिलाफ मुत्तहिद और सीसा पिलाई दीवार है। 24 करोड़ इंसानों का पानी बंद करने के बाद कोई पागल ही कर सकता है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की न्यूज़ ब्रीफिंग। कहा, भारत दहशतगर्दी को पाकिस्तान के खिलाफ बतौर हथियार इस्तेमाल कर रहा है। हमारे पास भारतीय दहशतगर्दी के नाकाबिले तरदीद शवाहिद हैं। जनवरी 2024 से अब तक 4664 दहशतगर्दी के वाक़यात हुए। ऑपरेशंस में 1018 दहशतगर्दों को हलाक किया गया। सिक्योरिटी फोर्सेज रोजाना 150 से ज़्यादा इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस कर रही है। पाकिस्तान ने दहशतगर्दों की स्पेस को सेक्टर न शुरू कर दिया है। भारत में मायूसी की कैफियत है, इसलिए मीडिया पर आकर चीख रहे हैं। हजारों लाखों सोशल मीडिया अकाउंट्स भारत से ऑपरेट किए जा रहे हैं। ये सब डिसइंफोलेट से प्रोपेगेंडा चला रहे हैं। भारतीय मीडिया और सोशल मीडिया पर कबल अज़ वक्त चीज़ें शेयर की जाती हैं। भारतीय मीडिया पाकिस्तान में दहशतगर्दी पर शादियाने बजाता है। कौन सा मुल्क है जो दहशतगर्द हमलों पर जश्न मनाता है? भारत में आज़ाद मीडिया को कोई वजूद नहीं। सारा मीडिया रियासत के कंट्रोल में है। मियाँ वाली एयर बेस पर हमला हो या जाफर एक्सप्रेस वाक़या, भारतीय मीडिया एक रोज़ कबल ही इशारे देना शुरू हो जाता है। खुजदार में दहशतगर्दी का अफसोसनाक वाक़या पेश आया। दहशतगर्दों ने मासूम बच्चों को निशाना बनाया। ये हमला बस पर नहीं, हमारी अक़दार पर था। दहशतगर्दों ने स्कूल के मासूम बच्चों को निशाना बनाया। फितनातुल हिंदुस्तान इस हमले में मुलविस है। वफाकी सेक्रेटरी दाखिला खुर्रम आगा की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा कि खुजदार हमले में भारत मुलविस है। वाक़े में मुलविस अनासर को इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। वज़ीर आज़म ने नेशनल एक्शन प्लान की तश्कील नो कर दी। सिक्योरिटी फोर्सेज काम कर रही हैं। दहशतगर्दों का खात्मा होगा। आइंदा माली साल का बजट पेश करने की तारीख में तब्दीली। आइंदा माली साल का बजट ईद के बाद 10 जून को पेश किया जाएगा। इससे पहले 2 जून को बजट पेश करने की तैयारी की गई थी। रवा माली साल का कौमी इक़्तिसादी सर्वे 9 जून को जारी किया जाएगा। ज़राए वज़ारत ख़ज़ाना के मुताबिक IMF से बजट मुज़ाकरात फ़ाइनल नहीं हो सके। वज़ीर आज़म ने माशी टीम को फौरी तौर पर तलब कर लिया। IMF के साथ बजट अहदाफ तय करने के लिए मज़ीद वक्त दरकार है। IMF मिशन के दौरे पाकिस्तान में मुज़ाकरात मुकम्मल हो गए। आइंदा माली साल के अहदाफ वर्चुअल मुज़ाकरात में तय किए जा सकते हैं। ज़राए पाक फौज ने बेहतरीन हिकमत अमली और दलेरी से भारत को शिकस्त दी। दुश्मन क़यामत के इस हार को याद रखेगा। फतह अल्लाह ताला की खास मेहरबानी है। कौम को एक बार फिर मार के हक में फतह पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का तकरीब से खिताब। कहा, मरी रोड इंटरचेंज जिनाह स्क्वायर मनसूबा आला कारकर्दगी का बेहतरीन नमूना है। मनसूबे को मुकर्ररा मुद्दत में मुकम्मल किया गया।
خوزدار اسکول بس پر حملے کے 2 اور زخمی طالب علم شہید۔ فتنہ ہندوستان کے دہشت گردوں کے حملے میں زخمی حیدر اور طالبہ ملائکہ جانبر نہ ہو سکیں۔ شہید ہونے والے طلباء کی تعداد 6 ہو گئی۔ شہداء میں 5 طالبات اور 1 طالب علم شامل۔ ذلت آمیز شکست اور ہزیمت کے بعد بھارت بزدلانہ کارروائیوں پر اتر آیا۔ بھارت بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کے لیے اپنی پراکسیوں کو استعمال کر رہا ہے، سیکورٹیز رائے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی خزدار میں اسکول بس پر حملے کی شدید مذمت۔ اسکول بس پر حملہ بزدلانہ اور شفاقانہ اقدام ہے۔ سلامتی کونسل ارکان کا متاثرہ خاندانوں، حکومت اور پاکستانی عوام سے دلی ہمدردی کا اظہار۔ کہا ہر قسم کی دہشت گردی عالمی امن و سلامتی کے لیے سنگین خطرہ ہے۔ دہشت گردی کے تمام اقدامات مجرمانہ اور ناقابل جواز ہیں۔ دہشت گردی کے منصوبے سازوں اور مالی معاونین کو پکڑنا ضروری ہے۔ تمام ممالک اپنی ذمہ داریوں کے مطابق پاکستان کے ساتھ فعال تعاون کریں۔ پولینڈ کی خزدار میں اسکول کے بچوں پر دہشت گرد حملے کی مذمت۔ پولش سفیر کا معصوم جانوں کو نشانہ بنانے والے تشدد کے خلاف عالمی اتحاد پر زور۔ بولے کوئی بھی وجہ گھناؤنے اقدام کا جواز نہیں بن سکتی۔ پاکستان کے بھارتی وزیراعظم کے اشتعال انگیز الزامات کی سختی سے تردید۔ مودی کے الزامات بے بنیاد، اشتعال انگیز اور غیر ذمہ دارانہ ہیں۔ بھارتی قیادت کے بیانات علاقائی کشیدگی کو سیاسی مقاصد کے لیے ہوا دے رہی ہے۔ بھارت کے بیانیے سے خطے کے امن کو خطرہ ہے۔ پاکستان دہشت گردی کے خلاف عالمی کوششوں کا سرگرم شراکت دار ہے۔ پاکستان امن کا خواہاں، تاہم دفاع کے لیے پوری طرح تیار ہے۔ کسی بھی مہم جوئی کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ ترجمان دفتر خارجہ کا بیان۔ عالمی برادری سے بھارتی الزامات اور رویے کا نوٹس لینے کا مطالبہ۔ بلوچستان میں دہشت گردی میں بھارت ملوث ہے۔ یہ پراکسیز کے ذریعے بلوچستان کو عدم استحکام کا شکار کرنا چاہتا ہے۔ خوزدار واقعے میں ہمارے بچوں نے قربانی دی۔ مودی کا بلوچستان سے کیا تعلق، وہ اپنی تقریروں میں کیوں ذکر کرتے ہیں؟ وفاقی وزیر اطلاعات عطا طاہر کی میڈیا سے گفتگو۔ کہا بھارت کو آپریشن بنیاد مرصوص میں عبرتناک شکست ہوئی۔ مارکے حق میں ہارنے کے بعد بھارت سافٹ ٹارگٹ پر آ گیا۔ پوری قوم متحدہ ہے، بھارت کے ہر وار کا مقابلہ کریں گے، ملک سے دہشت گردوں کا خاتمہ کریں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے بلاول بھٹو کی ملاقات۔ ملک کی سیاسی اور معاشی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ بلاول بھٹو نے پاک بھارت کشیدگی کے حوالے سے کیے گئے رابطوں بارے آگاہ کیا۔ ملک کی داخلہ اور خارجی سیکیورٹی پر بھی بات چیت۔ وزیر اعظم نے کہا امید ہے آپ کی قیادت میں یہ وفد پاکستان کا موقف اور بیانیہ بھرپور اور مؤثر طریقے سے دنیا کے سامنے پیش کرے گا۔ بلاول بھٹو زرداری نے ان پر اعتماد کرنے اور پاکستانی وفد کی قیادت سونپنے پر وزیر اعظم کا شکریہ ادا کیا۔ پاکستانی موقف کو اجاگر کرنے اور بھارتی جارحیت اور اشتعال انگیز ایجنڈے کو دنیا کے سامنے رکھنے کے حوالے سے وزیر اعظم سے رہنمائی لی۔ نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ اسحاق ڈار سے بلاول بھٹو کی ملاقات۔ اسحاق ڈار نے پاکستان کی سفارتی ترجیحات بیان کیں۔ کہا وفود مؤثر طریقے سے پاکستان کا نقطہ نظر اجاگر کریں گے۔ اعلیٰ سطح کے وفود دنیا میں پاکستان کا پیغام امن عام کریں گے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور بلال بن ثاقب کے ڈیجیٹل معیشت پر اعلیٰ سطح ملاقات۔ نوجوانوں کو بلاک چین، کرپٹو اور مصنوعی ذہانت کے ذریعے با اختیار بنانے کا عزم۔ پاکستان کا اضافی بجلی ذخیرہ بٹ کوائن مائننگ اور اے آئی ڈیٹا سینٹرز کے لیے مختص کرنے کا فیصلہ۔ پاکستان میں نوجوانوں کو ڈیجیٹل لیڈرز بنانے کے لیے جامع قومی حکمت عملی ترتیب۔ نوجوانوں اور اسٹارٹ اپس کو بلاک چین حاصل حل اختیار کرنے کے لیے سہولت فراہم کی جائے گی۔ سی ای او پاکستان کرپٹو کاؤنسلر بلال بن ثاقب نے کہا پاکستان کی بلاک چین اور کرپٹو پالیسی عالمی پلیٹ فارم پر اپنی جگہ بنا رہی ہے۔ بلال بن ثاقب نے عالمی سطح پر کرپٹو اور بلاک چین میں پاکستان کی پیش رفت سے آگاہ کیا۔ اب بزدل جو ہمارا دشمن ہے وہ بزدل ہے، سافٹ ٹارگٹس کی طرف۔ پہلے بھی اس نے وار کی، ہمارے معصوم بچوں کو مارا ہے۔ اب معصوم بچوں کو مارا ہے تو یہ جو پاکٹس کے اندر لوگ ہیں ان کو ہم 150 آج ڈی جی آئی ایس پی نے بتایا 150 آپریشن ڈیلی کر رہے ہیں، ہم گھس کے ماریں گے۔ مجھے لگتا ہے کہ ہمارے فیلڈ مارشل کی بدولت، عاصم منیر صاحب کی بدولت ہی انڈیا کی بھی جان چھوٹے گی مودی سے۔
कि उसको शिकस्त होगी, ठीक है। भारत एक बुज़दिल दुश्मन है, मासूम बच्चों को मारता है, अब इसे घर में घुसकर मारेंगे। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के होते हुए भारत की भी मोदी से जान छूट जाएगी। सेनेटर फैसल वाबडा की प्रोग्राम टुनाइट विद समर अब्बास में गुफ्तगू, कहा बानी पीटीआई 3 बार सपा सलार के खिलाफ फाश गलती कर चुके हैं। पीटीआई एमक्यूएम 2 बन चुकी है। ईद के बाद तहरीक इंसाफ में ओहदे तब्दील होंगे। वज़ीर ममलिकत बराए कानून बैरिस्टर अकील मलिक ने कहा बानी 24 घंटे अपने बयान पर कायम नहीं रहते, इन्हें अब ये समझ लेना चाहिए मुज़ाकरात सिर्फ सियासतदानों से ही होंगे। अगर कुछ छुपाना नहीं है तो पोलीग्राफिक टेस्ट क्यों नहीं कराते। पाक भारत कौमी सलामती के मशीरों की मुलाकात सऊदी अरब में होने का इम्कान है। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी से आलमी मालियाती इदारे के वफ़द की मुलाकात, पाकिस्तान की माशी सूरत हाल और IMF प्रोग्राम पर तबादला ख्याल। सदर मुमलिकत ने कहा IMF प्रोग्राम पाकिस्तान में माशी इस्तेहकाम लाने में मददगार साबित हुआ। IMF प्रोग्राम से मुल्क में माशी तरक्की को फ़रोग़ हासिल होगा। सदर मुमलिकत ने पाकिस्तान की माशी तरक्की में IMF के किरदार को सराहा। वफ़द का पाकिस्तान में माशी इस्लाहात और आलमी मालियाती इदारे के प्रोग्राम पर इज़हार इत्मीनान।